औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजार रहे होंगे। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की जो दुआ है नाज़रीन, वो अपने ज़ाती घर के लिए है। बहुत से वजीफ़े डालते हैं, किसी में दुआएं होती हैं, किसी में पैसे के लिए होता है, किसी में औलाद के लिए होता है, किसी में शादी के लिए होता है, किसी में किसी चीज़ के लिए होता है, किसी में किसी चीज़ के लिए होता है। वो कहते हैं ना कि कान पकड़ना होता है, चाहे इधर से पकड़ लो चाहे इधर से घुमा के पकड़ लो, तो वो कान तो पकड़ना है। पैसा होगा तो आपके पास हर चीज़ आ जाएगी। आप उसको नाम कुछ भी दे दें, टाइटल उसको कुछ भी दे दें, ज़ाती घर का दे दें, आपको ख़जाने का दे दें, आपको बाहर जाने के वीज़े का दे दें, किसी का चीज़ का भी दे दें, तो वो अगर आपके पास पैसा है तो यू कैन बाय एवरीथिंग। बस असल चीज़ जो आजकल के ज़माने में जो चीज़ बिकती है, जो इस ज़माने की जो एज की रिक्वायरमेंट है, बल्कि हर एज में ही ऐसा होता है कि आपके पास अगर पैसा है तो आपके पास सब कुछ है, आप सब कुछ खरीद सकते हैं। नहीं खरीद सकते तो सिर्फ सुकून दिल और सुकून ज़हन ये नहीं खरीद सकते। ये अल्लाह ताला की देन होती है। सुकून, दिल का सुकून और दिमाग का सुकून, ये आपको अल्लाह ताला कहीं से अता करते हैं। तो फिर होता है, अदरवाइज पैसे से बाकी दुनियावी चीज़ें जो एक मटीरियल चीज़ें हैं उन सब को आप खरीद सकते हैं। तो आज का जो वजीफा है वो भी ऐसे कोई मटीरियल चीज़ें खरीदने का है कि घर को किस तरह से आप अपना ज़ाती घर कैसे खरीद सकते हैं। तो इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, क्योंकि वजीफा बताने से पहले एक छोटी सी बात। ऐसे ही मैं कुछ मोबाइल के ऊपर टेक्स्ट पढ़ रही थी, तो वहां पे मुझे ये एक सेंटेंस बहुत पसंद आया। मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूं, शायद कि कुछ लोगों को इसका पता भी होगा और जिनको नहीं पता उनके लिए ये है। कहते बहुत खूबसूरत है ये जो लिखा हुआ था, इबादतें कबूल हो ना हो, नदामतें जरूर कबूल हो जाती हैं। और आपको पता है मेरा तो ये फेवरेट है। नदामतें, आप जितना नादिम होंगे, जितनी आप पे नदामत आएगी, उतनी जल्दी आपकी कबूलियत होगी। क्योंकि नदामतें कहते हैं कबूल होती होती है। आंख से बहने वाला आंसू कभी हो सकता नहीं कि जाया जाए। अल्लामा इकबाल ने भी इन्हीं के ऊपर कहा था कि कतरे जो थे मेरे अड़के इनफाल के, इनफाल कहते हैं शर्मिंदगी को, अड़के मेरी जो शर्मिंदगी के जो कतरे थे, कतरे जो थे मेरे अड़के इनफाल के, मोती समझ के शाने करीबी ने चुन ली। अब वो ये चीज़ है, इसी को शेर की फॉर्म में कह दिया है। और ये चीज़ जो है वो थोड़ी सी उसको एक सिंपल उसको वर्ड्स में कह दिया, एक्सप्लेन करके कह दिया हुआ है कि आपकी नदामतें कबूल ज़रूर होती है, इबादतें चाहे कबूल ना हो। तो इसलिए जितनी ज़्यादा शर्मिंदगी के साथ आप इबादत करेंगे, जितनी ज़्यादा नदामत के साथ आप इबादत करेंगे, वो इंशाल्लाह ज़रूर कबूल होगी। तो ये छोटी सी बात थी। और उसके बाद क्योंकि आपको पता है कि मैं कोई ना कोई बात ज़रूर बताती हूँ, और कोई पॉजिटिव बात, कोई अच्छी बात ज़रूर बताती हूँ, ताकि हो सकता है किसी के दिल को अच्छी लग जाए, तो मेरी भी बख्शिश का ज़रिया बन जाए और उनकी बख्शिश का ज़रिया भी बन जाए वो अच्छी बात जो होगी। आज का जो वजीफ़ा है घर के लिए है, मैं आपको बता रही हूँ। जितनी दफ़ा भी आप वज़ू करते हैं, वज़ू चाहे दिन में आप 7 दफ़ा करें, 5 दफ़ा करें, 10 दफ़ा करें, 100 दफ़ा करें, जितनी दफ़ा भी, क्योंकि वज़ू का तो कोई ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ नमाज ही पढ़नी है तो फिर ही वज़ू करना है। समटाइम्स हमारा दिल वैसे ही करता है कि दुरूद पाक पढ़ने लगे तो भी वज़ू कर ले, जबकि दुरूद पाक के लिए कोई स्पेशल वज़ू की ज़रूरत नहीं होती। ज़बान से कुछ भी आपने जब जिक्र करना है कोई भी, तो जिक्र के लिए वज़ू की ज़रूरत नहीं होती है। वज़ू की ज़रूरत सिर्फ होती है जब आप नमाज पढ़ते हैं या आप मुसल्ले के ऊपर जाके तो आपने कोई एक स्पेशल किस्म की इबादत करनी है, तो उसके लिए आपको वज़ू की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर आप सिंपल जिक्र कर रहे हैं, चलते फिरते जिक्र कर रहे हैं, उठते बैठते जिक्र कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको वज़ू की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसमें जब भी वज़ू करने लगे, जितनी दफ़ा भी दिन में करें, आपने ये एक आयत पढ़नी है, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली ज़ंबी व वस्सिली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली ज़ंबी व वस्सिली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। तो ये वाली आयत आपने वज़ू के दरमियान, चाहे वो एक दफ़ा पढ़ी जाए आपसे, चाहे आपसे 2 दफ़ा पढ़ी जाए वज़ू के दरमियान में, चाहे 3 दफ़ा पढ़ी जाए,
اس سے زیادہ تو 4-5 دفعہ 6 دفعہ تو نہیں پڑھی جائے گی نا، میکسیمم بھی ہوگی تو 4 دفعہ پڑھی جائے گی، یا اب بہت اگر کوئی تیز پڑھے گا تو 5 دفعہ پڑھ لے گا. تو یہ والی آیت آپ نے وضو کے درمیان میں پڑھنی ہے. ناظرین آج کی جو دعا ہے اس کا میں ترجمے کے ساتھ آپ کو بتاتی ہوں جا کے، کیونکہ کوئی بھی چیز جب آپ ترجمے کے ساتھ یاد کر لیتے ہیں اس کی ٹرانسلیشن کے ساتھ تو وہ آپ کو اس کو سمجھنا زیادہ آسان ہوتا ہے، کیونکہ یہ ہماری لینگویج تو ہے، یہ ہماری مدر ٹنگ تو نہیں ہے. اردو میں کوئی بات ہوگی تو فوراً سمجھ لیتے ہیں، لیکن عربی میں کوئی بات ہوتی ہے تو وہ تھوڑا سا ہمیں ٹائم لگتا ہے. ویسے رٹا لگانا گھوٹا لگانا بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن جب آپ اس کا ترجمہ کے ساتھ اس کو یاد کرتے ہیں، ترجمے کے ساتھ یاد کرتے ہیں، ٹرانسلیشن کے ساتھ یاد کرتے ہیں تو وہ تھوڑا آسان ہو جاتا ہے. اس کو وہ ورڈز آپ کے مائنڈ میں موو کرتے رہتے ہیں، وہ ورڈز آپ کے مائنڈ میں چلتے رہتے ہیں بیک اسکرین پہ. تو آپ کو میں ترجمہ اس کا بتاتی ہوں کیا ہے. اللہ مغفر لی ذنبی، اے اللہ مجھے مغفرت دے یا مجھے بخش دے میرے گناہوں کو. اے اللہ بخش دے میرے گناہوں کو. ووسعلی فی داری، اور مجھے وسعت دے، وسعلی اور مجھے وسعت دے، فراخی دے میرے گھر میں. وبارک لی فی رزقی، اور برکت دے میرے رزق میں. اور طریقہ اس کا کیا ہے آپ اس کو خود دیکھیے کہ سب سے پہلے آپ اپنی ندامتیں شو کر رہے ہیں. اللہ مغفر لی ذنبی، اے اللہ مجھے بخش دے، میں بہت گناہ گار ہوں، میرے جتنے بھی گناہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے. اپنی ندامت شو ہو گئی. اس کے بعد ووسعلی فی داری، اور مجھے میرے گھر میں وسعت دے، مجھے بڑا سا گھر دے دے، مجھے میرے گھر فراخ گھر دے دے، مجھے بڑا سا گھر دے دے. بارک لی فی رزقی، اور میرے رزق میں برکت دے دے، اور مجھے میرے رزق میں برکت دے دے. تو یہ 3 سینٹنس ہیں، 3 اس کے جو جملے ہیں ان کو آپ نے یاد کرنا ہے، اور ترجمے کے ساتھ یاد کریں گے تو آپ کے مائنڈ میں چلتا رہے گا اس کا ترجمہ بھی کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو کیسے آپ اپنی ریکویسٹ پیش کر رہے ہیں. اور ترجمہ ان کا آپ کے مائنڈ میں آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ بول کیا رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے نماز پڑھیں، اپنی جو بھی کام کریں، اور درمیان میں اگر آپ کا دل کرے جب بھی آپ فارغ ہوں دل کریں تو آپ اس کی 1-2 تسبیح کر لیے کریں. زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ اثر ہوگا، کم پڑھیں گے تو کم اثر ہوگا، لیکن اثر تو ہوگا تو ضرور اس کا. تو جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو گھر مل جائے، جن لوگوں نے میسیجز کیے ہیں کہ گھر کے لیے وظیفہ بتائیں، گھر کے لیے، ان کے لیے یہ آج کا وظیفہ ان کے لیے بھی ہے کہ ذاتی گھر فوراً لینے کے لیے آپ جتنی دفعہ زیادہ دفعہ وضو کریں گے. آپ یہ بنا لیجئے کہ آپ نے ہر گھنٹے کے بعد وضو کر لینا ہے. تو یہ وضو کے درمیان میں پڑھنی ہے. نماز کا ٹائم نہیں بھی ہے، باتھ روم میں گئے ہیں، دل کیا وضو کرنے کو وضو کر لیں، دعا بھی پڑھ لیں ساتھ میں، تو آپ کو جلدی اثر ہو جائے گا. جتنا زیادہ فریکوینٹلی کوئی کام کریں گے اتنی جلدی اثر ہو جائے گا اس کا. جتنی کم فریکوینسی کے ساتھ کریں گے اتنا دیر سے اس کا اثر ہوگا. تو یہ آج کا وظیفہ تھا جو میں نے آپ کو بتایا. کیونکہ آج کل خاص طور سے یہ جو مالک مکان ہوتے ہیں، جو کرایہ دار بیچارے ہوتے ہیں، ان کا تو حال ایسے برا ہی ہوتا ہے. کچھ تو مالک مکان بہت ہی برے ہوتے ہیں، بیچارے کرایہ داروں کو انسان ہی نہیں سمجھتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہر چیز جو ہم کہیں وہ ہماری مرضی کے ساتھ، وہ ہر کام جو ہماری مرضی کے ساتھ کریں. تو اس لیے آپ کوشش ہے چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، اپنا گھر ہو، ہر کسی کو اللہ تعالیٰ اپنا گھر دے، اپنا ذاتی گھر دے دے جس میں کہ وہ اپنی ایک حکومت کے ساتھ رہ سکے. تو میرے بھی ماں باپ یہی دعا دیتے تھے مجھے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا گھر دے دے، اپنا گھر دے دے. اور الحمدللہ اللہ کا بہت احسان ہے میرے اوپر. تو چلیے ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر دوبارہ کسی اور بہت اچھے وظیفے کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.